A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. This is Sayyid Ahmad Gilani. In today's video we will be talking about Stephen Crane's one of the most important poems, Blades of Grass. Blades of Grass एक बहुत ही important और famous poem है स्टीफन क्रेन की. स्टीफन क्रेन जो है वो अमेरिकन पोइट था, 1871 में पैदा हुआ, 1900 में इसकी डेथ हुई है. ये एक पोइट भी था, उसके साथ साथ नावलिस्ट भी था और शॉर्ट स्टोरी भी लिखा करता था. और इसकी मॉडर्न जो क्रिटिक्स हैं, मॉडर्न क्रिटिक इसको द मोस्ट इनोवेटिव राइटर्स ऑफ जनरेशन का जो है वो खिताब इसको देते हैं, उसको ये कहकर जो है वो पुकारते हैं. और इसकी काफ़ी अच्छी पोम्स हैं. तो आज इस पोम के बारे में हम पढ़ेंगे, ब्लेड्स ऑफ ग्रास. ये जो ब्लेड्स ऑफ ग्रास है, सब पहले इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ब्लेड ऑफ ग्रास का क्या मतलब है. हमने घास देखी होती है, हर जगह पे आपने देखी होगी घास उगी हुई. उस घास जितनी भी आपको नज़र आ रही होती है उसमें जो एक तिनका होता है उसका, जैसे ये आपको पिक्चर सामने नज़र आ रही है, बहुत सी घास सारी उगी होती है, लेकिन उसमें जो एक तिनका सा होता है, जिस तरह आपने पिक्चर, इस एक तिनके को ब्लेड कहा जाता है. घास में एक तिनके को ब्लेड कहा जाता है. तो ये जो ब्लेड ऑफ ग्रास आज जो हम पोम पढ़ेंगे, ये मुख्तलिफ तिनकों के बारे में है. मतलब मुख्तलिफ जो घास है उसमें मुख्तलिफ जो तिनके हैं अलग अलग, उन सबको ब्लेड्स ऑफ ग्रास कहा गया. तो इसमें स्टीफन क्रेन बहुत खूबसूरत तरीके से ब्लेड्स को जो है वो सामने लाता है और ब्लेड से जो है जो खुदा सवाल जवाब करता है क़यामत के दिन. तो ये सारी पोम हम इसके अंदर पढ़ेंगे. तो शुरू करते हैं. स्टैंजा नंबर 1. इन हेवन सम लिटिल ब्लेड्स ऑफ ग्रास. कहता है कि जन्नत में, अब क़यामत का दिन आ गया है, दुनिया ख़त्म हो गई है, हिसाब किताब का दिन है, और जन्नत में जो है ये सारे जो ब्लेड्स ऑफ ग्रास हैं ये सामने हैं. स्टूड बिफोर गॉड. ये सारे छोटे छोटे जो ब्लेड्स ऑफ ग्रास हैं, जो घास के तिनके हैं, वो खुदा के सामने खड़े हैं. व्हाट डिड यू डू. अभी जो व्हाट डिड यू डू है, ये खुदा इनसे पूछ रहा है कि तुमने दुनिया में क्या किया. व्हाट डिड यू डू. देन ऑल सेव वन ऑफ द लिटिल ब्लेड्स. ऑल सेव वन, ये जो सेव वन है इसका मतलब है कि सिवाय एक को छोड़ के बाकी जितने लिटिल जो ब्लेड्स थे, देन ऑल सेव वन. सेव वन मतलब एक को छोड़ के जो बाकी जितने लिटिल ब्लेड्स थे, बिगन शुरू हो गए, ईगरली टू रिलेट, जल्दी शुरू हो गई, बेचैनी के साथ. ईगरली कहते हैं बेचैनी को, मतलब एकदम से, फौरन बताना शुरू हो गए. टू रिलेट मतलब बताना. इम्पेशेंटली, बेसब्री के साथ. नरेट कहते हैं बयान करने को. तो वो एक छोटे से ब्लेड को छोड़ के बाकी जितने भी थे वो फौरी तौर पे, फौरन, बेसब्री से, जैसे कि वो इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे होंगे, खुदा हमसे पूछेगा और हम फौरन बोल पड़ेंगे, और फौरन बोलने लग गए. और क्या बता रहे थे. द मेरिट्स ऑफ देयर लाइफ्स. मेरिट्स का मतलब है वो सारे अच्छे कामों के बारे में जो उन्होंने ज़िंदगी में किए थे, जो उन्होंने दुनिया में किए थे. वो जल्दी जल्दी सारे जो ब्लेड्स थे, वो एक कहने लगा मैंने ये किया था, दूसरा कहता मैंने ये किया था, तीसरा कहता मैंने ये किया था. अच्छी अच्छी बातें अपनी खुद जो है वो बताना शुरू हो गए. यहाँ पर वो खुद अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बने हुए थे, सारे खुद बता रहे थे. सिर्फ जो एक था, जो ऊपर मैंने आपको बताया, वो चुप रहा और कुछ भी नहीं कह रहा था. दिस वन, वो जो एक चुप रहा था, शुरू में जो चुप हो गया था, स्टेड अ स्मॉल वे बिहाइंड. वो थोड़ा सा पीछे रह गया इन सबसे, मतलब वो थोड़ा सा पीछे हो गया, इनको छोड़ा कि ये आगे बोलने दें. अशेम्ड, और वो शर्मा रहा था, मतलब उसको शर्म आ रही थी, वो शर्मिंदा था, इस तरह भी कह सकते हैं कि वो शर्मिंदा था, वो थोड़ा सा पीछे हो गया. और ये सारे जो ब्लेड्स हैं ये आपस में एक दूसरे से आगे बढ़ते हुए खुदा को जो है अपनी अच्छे अमाल के बारे में बताते रहे. तो ये फर्स्ट स्टैंजा में ये कहना चाह रहा है. सेकंड स्टैंजा की तरफ जाते हैं. अब यहाँ पे प्रेजेंटली गॉड सेड, अब यहाँ पे खुदा का जो है वो रिप्लाई आता है. वो कह रहा है कि अब मौजूदा दौर पे, अभी बताओ, व्हाट डिड यू डू, कि तुमने क्या किया. अब ये किससे पूछ रहा है खुदा. ये उस छोटे ब्लेड से पूछ रहा है जो कि शुरू में पीछे हो गया था, जो कि खुद नहीं बोल रहा था, जो कि शर्मिंदा था. तुमने क्या किया. द लिटिल ब्लेड आंसर, ओ माई लॉर्ड. वो छोटे तिनके ने जवाब दिया कि ओ मेरे खुदा, मेमोरी इज बिटर टू मी. मेमोरी इज बिटर टू मी का मतलब है ये जो मेरी जो यादाश्त है वो बहुत तल्ख है. फॉर इफ आई डिड गुड डीड्स, और अगर मैंने कोई अच्छे अमाल किए भी हैं, आई नो नॉट ऑफ देम, मैं उनको, मेरे जहन में वो अभी नहीं आ रहे, मतलब मुझे वो याद नहीं आ रहे. मेरी जो मेमोरी है, जो मेरी जो याददाश्त है, वो काफ़ी ख़राब है, और अगर मैंने कोई अच्छे अमाल किए भी हैं तो इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहे. ऐसा है कि बस मैंने जिस तरह एक अमल किया था अच्छा, वो उसी वक्त मैंने भुला दिया. ये चीज़ खुदा को बहुत पसंद आती है. और खुदा कहता है देन गॉड इन ऑल हिज स्प्लेंडर, और खुदा फिर अपनी पूरी शान व शौकत के साथ, ग्रैंडर, अजमत के साथ, ब्रिलियंस और बड़ाई के साथ, अरोज फ्रॉम हिज थ्रोन, अपने तख्त से खड़ा होता है, अपने तख्त से उठता है. ओह
best little blades of grass, he said. Oh best, oh best کا مطلب ہے زبردست. Little blade of grass, he said. خدا پھر جواب دیتا ہے کہ یہ جو چھوٹا تنکا ہے یہ سب سے بہترین ہے, کیونکہ سارے بلیڈز تھے تو کسی کو خدا نے گڈ نہیں کہا, کسی کو کچھ اور نہیں کہا. اس کو جب آخر میں کہا کہ تم ان سب میں سے بہترین ہو, بیسٹ ہو سپرلیٹو ڈگری یوز ہو رہی ہے نا ایڈجیکٹو کی, تو تم سب سے بہترین ہو کیونکہ تم نے جو اعمال کیے ہیں اور وہ بھلا دیے ہیں, تمہیں یاد رکھنے کی ضرورت نہیں پڑی, تمہیں یاد بھی نہیں ہے کہ تم نے اچھے اعمال کیے ہیں, تم نے کرتے ساتھ ہی بھلا دیے. وہ کہتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال, تو تم نے وہ والا کام کیا ہے. وہ جو باقی جتنے اوپر ہم نے سارے دیکھے اس میں اوپر ہو کے بڑھ چڑھ کے اپنے دوسرے سے آگے بڑھتے ہوئے اپنے جو ہیں اچھے کاموں کو وہ خدا کے سامنے پیش کرتے, اپنے منہ خود میاں میٹھو بنے ہوئے تھے کہ ہم نے یہ اچھے کام کیا, ہم نے وہ اچھے کام کیا. وہ جو دوسرا تھا جو چھوٹا تنکا تھا اس نے کہا کہ مجھے یاد بھی نہیں ہے, تو یہ چیز خدا کو بہت پسند آئی. تو یہاں سے ہو سکتا ہے جو پوئٹ ہے وہ ہمیں یہ بھی میسج دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں کسی کے ساتھ اچھا کام کرنا چاہیے تو ہمیں اس کو فوری طور پہ بھلا دینا چاہیے. ہمیں کسی قسم کی جو بدلے کی امید نہیں رکھنی چاہیے, ہمیں کسی قسم کی احسان کا بدلہ احسان کی امید نہیں رکھنی چاہیے کہ ہم نے کسی کے اوپر احسان کیا ہے تو وہ بھی ہم پہ احسان ڈیفینیٹلی کرے گا, اور ہمیں کسی سے جو ہے فوری طور پہ اس کا جو رزلٹ ہوتا ہے اس کے لیے ہمیں امید نہیں کرنی چاہیے. بس اگر آپ نے اچھا کام کیا ہے تو وہ اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے, آپ اس کو اچھا کام کرتے ساتھ ہی اس کو ایسے کریں کہ آپ کو بالکل یاد ہی نہ ہو. سو دس واز آل اباؤٹ دی ایکسپلینیشن آف بلیڈز آف گراس. اب اس کی ہم لٹریری ڈیوائس کو دیکھیں گے کہ اس کی سیکنڈ لائن میں آپ یاد دیکھیں سم لٹل بلیڈز آف گراس. یہاں پہ پھر کوئی بھی پنکچویشن مارک نہیں ہے, یہاں بھی پنکچویشن مارک نہیں ہے, یہاں بھی نہیں ہے, اس جگہ پہ بھی نہیں, ادھر بھی نہیں ہے, ادھر بھی نہیں ہے. پہلی لائن میں آپ کو نظر آئے گا کاما یہاں پہ ہے, تو یہ اس چیز میں نہیں آتا, اس ٹیکنیک میں یہ نہیں آتا. جہاں پہ اگر آپ کو لگے کہ کسی ورس کے بعد کوئی پنکچویشن مارک نہیں ہے اور دوسری جو ہے لائن میں سیم میسج کنٹینیو ہوا ہے, تو ایسی لٹریری ڈیوائس کو انجیمنٹ کہتے ہیں. ای سے شروع ہوتا ہے, انجیمنٹ کہا جاتا ہے اس کو. یہ پہلی لٹریری ڈیوائس ہے یہاں پہ. سیکنڈ لٹریری ڈیوائس اس اسٹینزا میں جو ہے وہ پرسونیفیکیشن ہے. یہ یہاں پہ آپ کو ملے گا بگن ایگرلی ٹو ریلیٹ نریٹ, یہ ساری چیزیں, کیونکہ پرسونیفیکیشن ایسے ہوتا ہے کہ ایک نان لیونگ تھنگ کو, جانور کو یا کسی بھی بے جان چیز کو انسانوں کی کوالٹی دے دی جائے, انسانوں کے اعمال دے دیے جائیں کہ وہ انسانوں کی طرح کام کرتے پھرتے نظر آئیں. ٹو ایٹریبیوٹ ہیومن کوالٹیز ٹو نان لیونگ اور اینیملس, اس کو پرسونیفیکیشن کہتے ہیں. تو یہاں جو لٹل بلیڈز ہیں وہ تو بول نہیں سکتے, لیکن یہاں پہ اس نے کہا کہ وہ انہوں نے جلدی فوری طور پہ بولنا شروع کر دیا. تو یہ اس ٹیکنیک کو کیا کہتے ہیں, یہاں پہ پرسونیفیکیشن یوز ہوئی ہے پہلے اسٹینزا میں. سیکنڈ اسٹینزا کی طرف جاتے ہیں. یہاں پر بھی آپ دیکھیں آپ کو یہاں پہ اس جگہ پہ انجیمنٹ نظر آئے گی. باقی ہر لائن کے بعد آپ کو کہیں نہ کہیں پہ پنکچویشن مارک نظر آ رہا ہوگا, لیکن اس جگہ پہ پنکچویشن مارک نہیں ہے, تو یہاں پہ بھی انجیمنٹ کا استعمال ہوا ہے. اور اس کے بعد یہاں پر بھی پرسونیفیکیشن کا استعمال ہوا ہے کہ دا لٹل بلیڈ آنسرڈ او مائی لارڈ. یہ یہاں پہ پرسونیفیکیشن کا استعمال ہوا ہے اس جگہ پہ بھی, اور پہلے اسٹینزا میں بھی ہوا تھا. یہ دو لٹریری ڈیوائسز جو ہیں وہ اس پوم میں استعمال ہوئی ہیں. اینڈ دس واز آل اباؤٹ بلیڈز آف گراس بائی اسٹیفن کرین. I hope you have got it. Thank you very much.